बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में खुशामदीद। आज की वीडियो में हम मिलिट्री कॉलेज जेएलएम का सब्जेक्टिव पेपर डिस्कस करेंगे, जो कि 8वीं जमात के एंट्री टेस्ट के हवाले से है। मिलिट्री कॉलेज जेएलएम जो इस मुल्क का सबसे एक मायारी इदारा है, पाक फ़ौज के लिए बच्चे तैयार करता है, उसका एक सैम्पल पेपर है। उनके वेबसाइट पे भी पड़ा है, आप भी देख सकते हैं। मैंने भी वहीं से उठाया, लेकिन उनको मैंने ज़रूरी समझा कि एंट्री टेस्ट से पहले अगर किसी बच्चे के सामने ये वीडियो आ जाए तो उसको समझ में आ जाए कि पेपर किस तरह से होता है। सब्जेक्टिव पेपर में बच्चों, जो आजकल एमसीजे का पेपर है उसमें एक एमसीक्यूज़ पेपर होता है जिसमें 200 एमसीक्यूज़ होते हैं, और दूसरा होता है सब्जेक्टिव पेपर जो कि 100 मार्क्स का होता है। 100 मार्क्स में एक इंग्लिश का पार्ट है और दूसरा उर्दू का पार्ट है। इंग्लिश और उर्दू दोनों पार्ट्स के 50-50 मार्क्स होते हैं। तो सबसे पहले हम इंग्लिश के पार्ट को डिस्कस करते हैं। इस पेपर को सॉल्व करने के लिए आपके पास 1.5 घंटा 1 आवर एंड 30 मिनट्स अवेलेबल होते हैं। सारे क्वेश्चन कंपलसरी है, क्विक चॉइस इसमें नहीं है। सारे क्वेश्चंस आपने सॉल्व करने हैं, और पेपर को सॉल्व करने के लिए आपने सिर्फ़ और सिर्फ ब्लू इंक पेन, जिसको फाउंटेन पेन भी बोलते हैं, वो यूज़ करना है, या बॉल पॉइंट यूज़ करना है। ब्लैक मार्कर या ब्लैक बॉल पॉइंट सिर्फ़ और सिर्फ हेडिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, उस पर आपने पेपर सॉल्व नहीं करना। तो एंट्री टेस्ट के दिन आपके पास ब्लैक पेन, ब्लैक मार्कर, ब्लैक बॉल पॉइंट, ब्लू पेन, ब्लू मार्कर और ब्लू बॉल पॉइंट वगैरह मौजूद होने चाहिए। इंग्लिश के पेपर में क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो 15 मार्क्स का होता है, और वो है किसी एक टॉपिक पे आपने ऐसे लिखना है। 150 वर्ड्स का एक पैराग्राफ लिखना है, एक ऐसे टाइप लिखना है। 4 चॉइसेस आपको दी गई है। 4 चॉइसेस में से आपने किसी भी अपने मर्ज़ी के एक टॉपिक को सिलेक्ट करना है जिस पे आप अच्छा लिख सकें, और उस पे आपने कम से कम 150 वर्ड्स लिखने हैं। 150 से ज़्यादा हो जाए तो कोई इशू नहीं है, लेकिन 150 से कम ना हो। जिस तरह ये क्वेश्चन है, इसमें 4 टॉपिक है। साइंस इज़ ब्लेसिंग, पाकिस्तान मोमेंट, माय फ्यूचर प्रोफेशन एंड पोल्यूशन। कुछ बच्चे एक पे लिखेंगे, कुछ बच्चे दूसरे टॉपिक पे लिखेंगे, लेकिन जिस बच्चे को जो टॉपिक अच्छे तरीके से आए और उस पर लिख सके, अपने ख़यालात का इजहार कर सके, उसी टॉपिक पे लिखे हमेशा। सेकंड क्वेश्चन है, मेक मीनिंगफुल सेंटेंसेस ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स। ये है, जिस तरह उर्दू में हम कहते हैं कि अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करना, तो इन अल्फाज को आपने अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। 5 वर्ड्स दिए गए हैं, 5 सेंटेंसेस आपने बनाने हैं, और इसके 5 मार्क्स हैं। फिर थर्ड क्वेश्चन है, चेंज द वॉइस ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस। उसके भी 5 मार्क्स है, 5 सेंटेंसेस है। कहीं पे एक्टिव पेस है तो उसको आपने, एक्टिव वॉइस है तो उसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना है। कहीं पे पैसिव वॉइस है तो उसको एक्टिव वॉइस में कन्वर्ट करना है। कहीं पे कोई इंस्ट्रक्शंस दी गई है, फॉर एग्जांपल कि किसी को नेगेटिव बनाए, किसी को इंट्रोगेटिव बनाए, तो वो आप उसी के मुताबिक आप सॉल्व कर ले। ये भी हो सकता है, ये नहीं है कि चेंज ऑफ वॉइस लिखा हुआ है तो आपने सिर्फ यही करना है। सामने ब्रैकेट में ये भी लिख सकते हैं कि चेंज इनटू नेगेटिव, किसी और के सामने लिख सकते हैं चेंज इनटू इंट्रोगेटिव। तो जो भी हिदायत दी गई होती है उसके मुताबिक आपने उस सेंटेंस को कन्वर्ट करना है और उसका दोबारा आंसर लिखना है। फिर फोर्थ क्वेश्चन, राइट ए लेटर टू योर फादर आस्किंग हिम टू बाय यू अ कंप्यूटर टू हेल्प यू इन योर स्टडीज़। मीन्स आपने लेटर लिखना है। अब लेटर कोई भी हो सकता है, ये तो एक सैम्पल पेपर है। लेटर में भी आपको पूछ ले कि लेटर टू योर अंकल asking for a gift, letter to your brother, congratulations on his success, passing, जो भी, कोई भी लेटर हो सकता है। कंडोलेंस लेटर हो सकता है, कंग्रेचुलेशन लेटर हो सकता है, आस्किंग फॉर अ गिफ्ट हो सकता है, ये सारे हो सकते हैं। तो आपने तैयारी करके आपने तकरीबन जो पैटर्न है उसको फॉलो करना है, और उसके मुताबिक, क्योंकि लेटर में सिर्फ ये नहीं होता कि आपने बस लिखाई करनी है। लेटर का प्रॉपर हेडिंग, स्टार्ट कैसे लेना है,
اس میں ایگزامینیشن سینٹر لکھنا ہے کہ نہیں لکھنا، پھر اس کی باڈی کیسی ہوگی اور اینڈ کیسے ہوگا. ہر ایک پورشن کے اپنے اپنے مارکس ہوتے ہیں، تو آپ نے ان کو فالو کرنا ہے اور اس کے کمپلیٹ 10 مارکس ہوں گے. کویشچن نمبر 5 ہے ری ارینجمنٹ آف سینٹینسز. یہ کوئی ایک سینٹینس دیا گیا ہے جو کہ ہیزرڈلی ورڈز کو مکس کیا گیا ہے، اس کو آپ نے ری ارینج کر کے میننگ فل سینٹینس بنانا ہے. لیٹ سپوز یہ لکھا ہے از ہی آنیسٹ پور بٹ. اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، ہی از آنیسٹ بٹ پور. میک 2 and 2 4. سو اس کا مطلب کیا ہے، 2 and 2 میک 4. اس طرح سے باقی سینٹینسز کو بھی آپ نے میننگ فل سینٹینسز بنانے ہیں اور دوبارہ لکھنے ہیں. اس کے 5 مارکس ہیں. پھر ٹرانسلیٹ انٹو انگلش 10 مارکس کے ہیں. 5 سینٹینسز ہیں، 5 کو آپ نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. ڈاکٹر کے آنے سے پہلے مریض مر چکا تھا، اسی سینٹینس کو آپ نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے اور اس کا 2 مارکس، ایک سینٹینس کے 2 مارکس ہوں گے. تو 5 سینٹینس کو کنورٹ کریں گے انگلش میں تو اس کے فل مارکس ہو جائیں گے 10. یہ ہو گیا آپ کا انگلش کا پورشن جس میں 6 کویسچنز ہے اور اٹ کیریز 50 مارکس. سیکنڈ ہے ہمارے پاس اردو کا پورشن. اس میں بھی سب سے پہلے ذیل میں سے کسی ایک پر کم از کم 150 الفاظ پر مشتمل مضمون تحریر کریں. جس طرح انگلش میں 150 الفاظ تھے، 150 ورڈز تھے، اسی طرح یہاں پہ بھی 150 ورڈز ہیں. کسی ایک ٹاپک کو سلیکٹ کر کے اس پہ اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہے اور اس پہ 150 ورڈز کا ایک ایسے لکھنا ہے، ایک مضمون لکھنا ہے. سوال نمبر 2 ہے اپنے علاقے کے تھانہ انچارج کے نام علاقے میں بڑھتے ہوئے جرائم کی روک تھام کے حوالے سے درخواست تحریر کریں. مطلب یہ ایک اپلیکیشن ہے، وہاں پہ لیٹر تھا، یہاں پہ اپلیکیشن ہے. لیٹر بھی ہو سکتا ہے، اپلیکیشن بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں اپلیکیشن دیا گیا ہے تو آپ نے 10 مارکس کا اپلیکیشن لکھنا ہے. میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ سٹارٹ کیسے لینا ہے، لیٹر میں ہو یا اپلیکیشن میں ہو. پھر مین باڈی جو کہ درمیان میں آپ نے جو کچھ لکھنا ہے وہ کس طرح سے لکھائی کرنی ہے. اینڈ کیسے ہوگا، کہاں پہ ڈیٹ لکھنی ہے، کہاں پہ آپ نے یور سنسیئر لکھنا ہے، یور اوبیڈینس لکھنا ہے. اس طرح کا کچھ بھی لکھنا ہے تو وہ کیسے لکھیں گے. آپ کا تابع فرمان شاگرد لکھنا ہے، آپ کا تابع دار لکھنا ہے، جو بھی ہے تو وہ اینڈ پہ کس طرح لکھیں گے وہ پورے صحیح طریقے سے لکھنا ہے. درج ذیل الفاظ و محاورات کو اپنے جملے میں استعمال کریں. وہاں پہ انگلش میں تھے میننگ اس کے سینٹینسز بنانے تھے، یہاں پہ اردو کے الفاظ ہے، اس کے سینٹینسز بنانے ہیں. پھر 4 نمبر 2 دوستوں کے درمیان ملٹری کالج جیلم کے امتحان کی تیاری سے متعلق 10 جملوں کا مکالمہ لکھیں. انگلش میں ڈائلاگ بولتے ہیں، اردو میں مکالمہ ہے کہ 2 دوست ہیں وہ آپس میں ملٹری کالج جیلم کے امتحان کی تیاری کے متعلق سے کیا بات چیت کرتے ہیں وہ آپ نے تحریر کرنا ہے. اس کے 10 مارکس ہیں. ذیل اشعار کی تحریر کریں اور شاعر کا نام اور نظم بھی لکھیں. 10 مارکس. شاعر کا نام بھی لکھنا ہے، نظم بھی لکھنا ہے کہ کس نظم سے لیے گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ کسی ان دونوں جو آپ کو شعر پرووائڈ کیے گئے ہیں، دیے گئے ہیں، ان کی تشریح بھی کرنی ہے ساتھ ساتھ. تو اس طرح سے آپ کے 50 مارکس کا اردو کا پیپر بن گیا اور 50 مارکس کا انگلش کا پیپر بن گیا. 1.5 گھنٹے کا ٹائم ہوگا. آپ نے دونوں کو سالو کرنا ہے، کوئی چوائس نہیں ہے. ہر کویسچن کو آپ نے سالو کرنا ہے اور اپنے ٹائم کو دیکھ کے آپ نے پورا کمپلیٹ کر کے اس کو فل پیپر انویجیلیٹر کے حوالے کر دینا ہے جب وہ اس کو مانگ لے. تو یہ